बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुबशर मीर, कराची एडिटर्स क्लब के लेक्चर सीरीज प्रोग्राम के साथ। कराची एडिटर्स क्लब ने जितने भी अभी तक लेक्चर्स जो हैं वो अपलोड किए हैं, ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए जो जर्नलिज्म में न्यू हैं या वो कुछ अरसे से काम कर रहे हैं। ख़ास तौर पर हमारा टारगेट जो है अपने नौजवान जर्नलिस्ट होते हैं, और हमारी ख्वाहिश होती है कि वो एक ये प्रोस्पेक्टिव जो है ये भी उनके सामने रखा जाए, और उनके सामने बहुत सी मालूमात के ज़राए हैं, लेकिन जो हम जिस अंदाज से सोचते हैं वो भी उनके सामने आना चाहिए। एक टॉपिक है सॉफ्ट इमेज बिल्डिंग ऑफ द कंट्री। सॉफ्ट इमेज जो है वो हर मुल्क जो है उसके ऊपर कोशिश करता है कि किस तरह दुनिया उसके बारे में किस तरह समझने की, जानने की कोशिश करती है, और उन्हें किस तरह एक तरह से नज़र आना चाहिए, हमें हमारी आउटलुक क्या होनी चाहिए। लोग हमें जब पाकिस्तान का नाम आए दुनिया में तो वो हमें किस तरह पहचाने, वो हमें एक बेहतर अंदाज की कौम समझे, हमें एक बेहतर अंदाज का कंट्री समझे, और हमारे मुल्क आने की कोशिश करें, और प्लस हमारे साथ काम करने पर आमादा हो, हमारे साथ एक मोहब्बत का रिश्ता, एक डिप्लोमेसी, एक दोस्ताना ताल्लुकात बनाने के ख्वाहिशमंद हो। इसमें ज़्यादातर जो टारगेट होता है वो दूसरे मुल्कों की आवाम होती है, क्योंकि गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट जो रिलेशन है वो उसकी एक नौइयत डिफरेंट होती है। फिर इसी तरह जो कॉर्पोरेट सेक्टर की होती है वो एक डिफरेंट होती है, और बिज़नेस कम्युनिटी की एक डिफरेंट होती है। लेकिन बिज़नेस कम्युनिटी बहुत ज़्यादा जज करती है कि किसी मुल्क के अवाम उस मुल्क के बारे में क्या सोचते हैं। तो लिहाजा ये एक बड़ा अहम शोबा है कि जब पब्लिक में आपने अपने कंट्री की परसेप्शन जो है वो बेहतर करनी होती है। मैं एक एग्जांपल देता हूँ। जैसे हमारे सामने हमारा एक दोस्त मुल्क श्रीलंका है। श्रीलंका की दो चीज़ें जो है वो हमें बड़ी एडमायर करती हैं, और हम अक्सर अपनी गुफ्तगू में उनका तज़किरा भी करते हैं कि वहाँ पे एजुकेशन यानी कि लिटरेसी रेट जो है वो हाईएस्ट है, 100% के करीब। और इसी तरह हम दूसरी एक चीज़ जो उनकी बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं कि वो दुनिया भर में अपनी आइज़ जो है वो डोनेट करते हैं। कोई मुल्क शायद ऐसा ना हो जहाँ पे उनके मुल्क से ये गिफ्ट ना गया, और वो फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, कोई उसकी वो प्राइस नहीं ली जाती। ये पूरी श्रीलंकन कौम का, एक पूरी दुनिया की बरादरी के लिए एक गिफ्ट है। पाकिस्तान की तारीख को अगर हम देखें तो हमारे पास क्या है जो दुनिया को हम अपने सॉफ्ट इमेज के लिए पेश करना चाहिए, और करते भी हैं, और मज़ीद उसको बेहतर करना चाहिए। एक सबसे पहले तो हमारी एनवायरनमेंट है, हमारा जोग्राफिया है, जिसमें बुलंद बाला पहाड़ है, एक ज़बरदस्त किस्म की जो माउंटेनिंग होती है, हाइकिंग होती है, क्लाइंबिंग करते हैं लोग। वो दुनिया में सबसे बेहतर जगह नेपाल के अलावा पाकिस्तान है, और पाकिस्तान में दुनिया के बड़े बड़े लोग जो हैं, बड़े बड़े ममालिक से लोग जो हैं वो कोशिश करते हैं आने की। ये हमारा एक वो एरिया है जो ख़ास तौर पर यूरोपियंस को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। एक चीज़ और है, आप देखते हैं कि जो हर शोबा होता है किसी भी मुल्क का, वो अपने अपने हवाले से एक सॉफ्ट इमेज उभारने की कोशिश करता है। स्पोर्ट्स की मैं अगर बात करूं तो एक वक्त वो था जब पाकिस्तान 4 स्पोर्ट्स में चैंपियन था। हॉकी में भी था, स्क्वाश में भी था, स्नोकर में भी था, क्रिकेट में भी था। गोल्डन टाइम था वो पाकिस्तान के स्पोर्ट्स की हिस्ट्री का। तो दुनिया ने इस हवाले से जानना शुरू किया कि इतनी ज़्यादा स्पोर्ट्स जो है, क्या फैसिलिटीज़ इतनी हैं पाकिस्तान में कि 4 स्पोर्ट्स जो हैं उनमें पाकिस्तान के लोग जो हैं वो चैंपियन बने हैं। तो ये हमारा बड़ा अच्छा एक पहलू रहा है हिस्ट्री का, और हॉकी में हमने ओलंपिक में भी गोल्ड मेडल्स हासिल किए हैं। एक और एरिया है वो हमारी मिलिट्री साइड है। मिलिट्री साइड में अगर हम देखें तो हमारा जो पीस कीपिंग मिशन है, पाकिस्तान जो यूएनओ के इदारे के तहत पीस कीपिंग मिशन में अपनी फोर्सेस भेजता है दुनिया के बहुत से ऐसे ममालिक में जहाँ पे अनरेस्ट होता है, कोई ना कोई वहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट जो है वो चल रहा होता है। तो उस कॉन्फ्लिक्ट को हल करने में मुआवनत और प्लस यूएनओ के अम्ब्रेला में रहते हुए काम करने का पाकिस्तान आर्मी के पास वसी तजर्बा है, और इस हवाले से दुनिया भर में पाकिस्तान को बहुत अच्छी निगाह से देखा जाता है कि पाकिस्तान की आर्मी पीस कीपिंग मिशन में एक अपना मुकाम रखती है, और उसमें पाकिस्तान के आर्मी के जवानों ने, अफसरों ने अपनी शहादतें भी दी हैं।
جو مختلف ہمارا افریقہ کے کئی کنٹریز کا ہم جو ہے وہ حوالہ دیتے ہیں. تو یہ ہمارے سافٹ امیج کا ایک بہت اچھا پہلو ہے، لیکن اس کو ہم نے بہت زیادہ مارکیٹ نہیں کیا. اس کو کرنا چاہیے اور لوگوں کے ساتھ ہمارا ایک کنیکشن جو ہے وہ بنتا ہے. اس کے علاوہ جو چیزیں ہم دیکھتے ہیں کہ کیا اور کون سی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے کسی ملک کے عوام کو جو ہے وہ زیادہ بہتر تصور کیا جاتا ہے. وہاں کی جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہوتی ہے، یا جو آپ یہ سمجھ لیں کہ وہاں کا جو پولیٹیکل سسٹم ہوتا ہے، وہاں بھی جو اکنامک سسٹم ہوتا ہے، وہاں کی جو ایجوکیشن سسٹم ہوتا ہے، وہاں کا جو ہیلتھ کا سسٹم ہوتا ہے، یہ سارے وہ چیزیں ہیں جو دنیا کو متاثر کرتی ہیں. ہم بھی جیسے دوسری دنیا کے ملکوں میں جاتے ہیں ٹورزم کے لیے، اگر ہم جائیں تو ہم وہاں جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہاں پہ کون سی ایسی چیزیں ہیں. ویسے تو ہیریٹیج میں اگر دیکھیں تو پاکستان میں ایک بہت 6 سے 7 ہزار سال پرانا ہیریٹیج موجود ہے. اس کی بھی ہماری جو مارکیٹنگ ہے وہ آج کے دور میں، پچھلے چونکہ ہم ایک کانفلکٹ کے ساتھ جو ہیں وہ قریب رہے ہیں، افغانستان کا کانفلکٹ یا کشمیر کا کانفلکٹ، اس وجہ سے ہم اس کو مارکیٹ نہیں کر سکے. لیکن ایک اور بڑی اہم چیز ہے جس کو ہم ابھی بھی ہمارے انٹیپڈ ایریاز ہیں، جیسے کہ ہمارے پاس سمندر کی بہت بڑی بیلٹ ہے، اور ہمارا جو سمندری ایریا ہے وہ اتنا ہی ہے کہ جتنا پاکستان کا ٹوٹل رقبہ ہے اس کا آلموسٹ ہاف جو ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ وہ سمندر ہمارے دسترس میں ہے. یعنی کہ ہمارا ایک پورا پروونس جو بلوچستان ہے اس کے برابر آلموسٹ جگہ جو ہے وہ بنتی ہے. یہ ہمارا بالکل انٹیپڈ ہے. ہمارے پاس جو ہے وہ واٹر سپورٹس کی بہت بڑی گنجائش ہے، فیریز کی گنجائش ہے، سی کی جو بلیو اکانومی جسے کہتے ہیں وہ اس کی بہت بڑی گنجائش ہے. لیکن یہ ہمارا انٹیپڈ ہے، اس پہ ہمیں توجہ دینی چاہیے. اسی طرح بہت سی اور چیزیں جس کو ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کا اس وقت جو ورک فورس ہے وہ بڑی اہم ہے. نوجوانوں کی جو ہے وہ تعداد بہت دوسرے ملکوں سے بہت بہتر ہے. اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ تقریباً 10 ملین کے قریب جو ہے وہ دنیا بھر میں پھیلے ہوئے ہیں، جو پاکستان کے لیے ریمیٹنس بھیجتے ہیں. وہ ہمارا ایک بڑا اچھا ایریا ہے. تو لہذا ہمارے پاس دنیا کو اپنی پکچر جو ہے وہ بہتر سے بہتر دکھانے کی بہت بڑی گنجائش موجود ہے، جس کے اوپر ہمیں مسلسل کام کرنا چاہیے. ضروری نہیں کہ صرف یہ گورنمنٹ ہی کام کر رہی ہو، پرائیویٹ سیکٹر جو ہے وہ بھی اس پہ بڑا کام کر سکتا ہے. اور خاص طور پر جو میڈیا انڈسٹری ہے اس میں سمجھتا ہوں کہ اس کی زیادہ ذمہ داری ہے کہ وہ پاکستان کے سافٹ امیج کو ابھارنے میں زیادہ سے زیادہ رول پلے کرے. اور جو یہ سنسنی خیزی ہے وہ یقیناً اس حوالے سے نقصان دیتی ہے. اگرچہ واقعات ہوتے ہیں اس کو آپ نے رپورٹ کرنا ہوتا ہے، لیکن ایک سنسنی خیزی کا جو ایک انداز ہے وہ دنیا کو جو ہے وہ پسند نہیں آتا. تو ہمیں کم از کم یہ دیکھنا چاہیے کہ جو ہمارے انٹیپڈ ایریاز ہیں، اس کے علاوہ بھی جو بھی انٹیپڈ ایریاز ہیں، ایگریکلچر ہمارے پاس بڑی اچھی لینڈ ہے جس کو ہم اسی طرح اپنی ییلڈ کو نہیں بڑھا پائے. تو ہم ویسے تو ہم کہتے ہیں کہ ہم دنیا میں دودھ پیدا کرنے والا 5واں بڑا ملک ہیں، یا گوشت پیدا کرنے والے میں بھی ہمارا مقام ہے، کپاس میں بھی تھا، پھر اس میں چاول ہمارے پاس بہت ہے. یہ اتنی چیزیں ہیں ہمارے پاس، لیکن یہ ہے کہ اس کے لیے ایک مربوط پالیسی اور ایک لائن آف ایکشن ہونا چاہیے، تاکہ یہ ایک مسلسل سٹرگل ہے کسی بھی قوم کے لیے کہ وہ اپنی پکچر دنیا کے سامنے اچھی سے اچھی پیش کرے، تاکہ دنیا ہمارے بارے میں اچھا تاثر قائم کرے. یہی وجہ ہوگی کہ ہمارے جو گرین پاسپورٹ ہے اس کی عزت میں اضافہ ہوگا. بہت شکریہ.